बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके। ऐसा लगता है कि इमरान खान जो है वो ट्रंप के स्टाइल में आ गए हैं और मरने मारने पर तुल गए हैं। मुल्क के अंदर खाना जंगी का ख़तरा है, बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं इसके ऊपर बहुत सारे लोगों के, और बल्कि हर बंदे के हैं। बाहर इस सारे मामले के ऊपर मैं बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये खबर दे दूँ कि अलीम खान साहब जो कि इमरान खान के राइट हैंड मैन हुआ करते थे किसी दौर में, उन्होंने जब अलमे बगावत बुलंद किया है तो वो एवं तो नहीं करना ना भाई। जिस बंदे ने पाकिस्तान के अंदर रहकर अरबों रुपए जो हैं वो कमाए हों, वो बंदा मतलब किस्मत का धनी तो होता ही है, लेकिन साथ वो अक्लमंद भी होता है सर। और अक्ल भी जो है ज़ाहिर है किस्मत वालों को मिलती, मेरा तो ख्याल यही है। मगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि उसने एवं तो ना चुप के इमरान खान इस वक्त पूरी माइट के साथ अपनी मौजूद हैं और वो जनाब उठ के थे उसके खिलाफ अलमे बगावत बुलंद कर दे। ऐसा मेरा ख्याल है आम से नहीं हो सकता था। मेरे पहले भी खदशात थे, मैं पहले भी कहता रहा कि अलीम खान साहब को नून लीग के साथ उनके मुकम्मल राब्ते मौजूद हैं। मेरे पास वो पूरी तफसील है। फाइनली अलीम खान साहब की मियां नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात हुई है, और मेरी ये जियो की खबर जो है वो तो अपनी जगह पर है, मगर मैंने अपने तौर पर चेक करवाया तो ये मुलाकात कैसे हुई है ये सारी तफसील मेरे पास है। मुलाकात के अंदर इसहाक डार साहब और हुसैन नवाज साहब और हसन नवाज साहब भी मौजूद थे। 3 घंटे तक मुलाकात रही है, और मुर्तज़ा अली सैयद या मुर्तज़ा नाम है उनका शायद, हाँ, जियो के नुमाइंदे हैं, उनके मुताबिक वो इम्कान ये है कि वो नून लीग ज्वाइन कर लेंगे अलीम खान साहब, और उनको टिकट्स का कोई वादे शादे किए गए हैं और ये सारा वो बता रहे हैं। मगर मेरे पास जो इतलात हैं वो कुछ यूँ हैं कि जनाब राना सनाउल्लाह साहब जो है ना, वो मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर, ये लॉ मिनिस्टर भी रहे हैं, बड़े मरूफ आदमी हैं, और मियां नवाज शरीफ का इन्हें मुकम्मल ट्रस्ट हासिल है। ये जिस तरीके के साथ राना सनाउल्लाह साहब ने अपने मौक़िफ़ का और मियां नवाज शरीफ के मौक़िफ़ का साथ दिया, बड़ी गर्मियों में, बड़ी सर्दियों में, बड़े उनके ऊपर मुकदमात जो दर्ज हुए वो डट के खड़े रहे। और मुझे अच्छी तरह से याद है जिस वक्त राना सनाउल्लाह साहब आया करते थे, शदीद हब्स, गर्मी, बुरा हाल, बोंके दिहाड़ा सीन होंदा सी बो जी। ये लाहौर कचहरी के अंदर छोटी सी तंग सी सीढ़ियाँ थी, उसमें पुलिस वालों की बेतहाशा तादाद, कारकुनों की तादाद, और वहाँ पर यानी अक्सर ये होता था कि लाइट जो है ना उस इलाके की बंद कर दी जाती थी, और राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो गर्मी के अंदर खड़े रहते थे। और वहाँ पर जब भी उनसे बात होती थी वो कहते थे कि मैं अपने कायद नवाज शरीफ के मौक़िफ़ के साथ 1000% डट के खड़ा हूँ, और वो पाई नहीं चुकिया पाए, वो डट के खड़ा रहा। फाइनली मेरिट के ऊपर उनकी ज़मानत हो गई, अभी वो केस चल रहा है। मगर इस वजह से भी राना सनाउल्लाह की बहुत ज़्यादा कुर्बत हो गई मियां नवाज शरीफ के साथ, क्योंकि मियां नवाज शरीफ के साथ भाई ना खलोते तो बहुत घट ही रहे ना, बाकी तो एवं ही मतलब दर्शनी भलवान सन। ज़्यादातर तो जनाब माफ़िया मंगते रहे जाके, वो तो इलाके के थानेदार तो भी माफ़ी मंग लेते हैं जाके, लेकिन राना सनाउल्लाह उनमें से हैं। शायद अकान अब्बासी साहब हो गए, राना सनाउल्लाह साहब हो गए, एहसन इकबाल साहब हो गए, परवेज़ रशीद साहब हो गए, इस तरह के लोग जो हैं वो मुकम्मल तौर पर नवाज शरीफ के मौक़िफ़ के साथ खड़े रहे। तो ये कुर्बत उनकी इस तरह बहुत ज़्यादा हो गई। राना सनाउल्लाह का अलीम खान के साथ जो है वो आज का रिश्ता नहीं है या आज का ताल्लुक़ नहीं है। ये पहले असम्बली में इकट्ठे रहे हैं, 2002 की असम्बली में अलीम खान जो हैं वो मिनिस्टर हुआ करते थे, राना सनाउल्लाह अपोजिशन में हुआ करते थे। तो एक पुराना दरीना एक सोशल कॉन्टैक्ट इनका था, और मामला बड़े ज़बरदस्त इनके चलते रहे। अब हुआ ये कि जनाब मुझे जो बताया गया है ज़राए की जानिब से कि वारिस बेग साहब जो हैं वो अलीम खान को लेकर गए राना सनाउल्लाह के घर। वारिस बेग साहब बड़े मरूफ गुलकार हैं पाकिस्तान के, वो बड़े पॉलिटिकली एक्टिव हैं। मैं आपको बताऊं कि वारिस बेग साहब का चौधरी सरवर साहब के साथ बड़ा तल्लक है, बड़ा तल्लक वास्ता है। वारिस बेग साहब का पीपल्स पार्टी की साइड पर भी बहुत सारे लोगों के साथ बहुत ज़्यादा तल्लक वास्ता है, तो वो बहुत ज़्यादा एक्टिव आदमी हैं इस हवाले से, सोशली भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। वारिस बेग साहब अलीम खान साहब को लेकर राना सनाउल्लाह के घर गए ज़राए के मुताबिक, और वहाँ पर राना सनाउल्लाह के फ़ोन के ऊपर से बात करवाई गई ये मियां नवाज शरीफ साहब के साथ। 2 दफ़ा ज़राए के मुताबिक बात हुई है। अब जो मुझे बताया गया है वो ये बताया गया है कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं उनके ज़रिए फिर सारी चीज़ें मैनेज हुई, और फिर जो अलीम खान साहब हैं वो लंदन गए, और वहाँ पर जाकर उन्होंने मियां नवाज शरीफ के साथ उनकी परसों रात से मुराद ये है कि बुध और जुम्मे रात की दरमियानी रात जो है उनकी मुलाकात
मुलाकात वहाँ पर हुई है। फिर लीक होने टाइम लग जाता ना बाबू जी, फिर वो मुलाकात किसी तरह लीक हो गई, सहाफ़ियों तक पहुँच गई, सहाफ़ियों ने फिर उसको जनाब क्या कहना चाहिए पब्लिक कर दिया। तो अब बाहर अलीम खान साहब के कोई तर्जुमान हैं मियाँ खालिद, मैंने उनकी किसी जगह पर उनकी तरदीद सुनी है कि जनाब उनकी नवाज शरीफ के साथ कोई मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मियाँ खालिद कौन है कोई नहीं जानता, मतलब कम से कम मैं नहीं जानता अभी तक उनको कि वो कौन साहब है, मगर उन्होंने तरदीद की है। और अलीम खान साहब की तरफ से उनकी अपनी तरफ से अभी तक फ़िलहाल कोई इस बात की तरदीद या तस्दीक नहीं आई अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। लेकिन तरीन साहब भी वहीं पर मौजूद हैं। इस बात का ख़दशा मैं पहले आपको आगाह करता रहा हूँ कि अलीम खान के वैसे भी बड़े ताल्लुकात रहे हैं माजी में, हुसैन नवाज़ और अलीम खान क्लास फेलो रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेज में, तो लिहाजा वो पुराने ताल्लुकात निकल आते ना, फिर लोड़ पवे तो सारे एक हो जाते हैं बहू जी, तो वो लोड़ पै गई भाई दोनों पासे, तो चीज़ें जो हैं वो अब उस तरफ चल पड़ी हैं। इमरान खान के लिए बहरहाल ख़तरे की घंटी जो है ना, बल्कि टल वो खड़क रहा, वो ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन इमरान खान ने सारी चीज़ें स्टेक पे लगा दी हैं। वो कहते हैं जी मैं नहीं तो फिर कुछ नहीं, आप नहीं या गाग नहीं, इस तरह की सूरत हाल इमरान खान ने पैदा कर दी है। और जो मैंने शुरू में कहा कि जनाब ये ट्रंप के कज़न ब्रदर टाइप सीन बना लिया इन्होंने। आपको याद होगा जो अमेरिकी सदर थे ट्रंप, वो जब इलेक्शन हार गए तो उन्होंने भी अपने तमाम जितने चाहने वाले थे उनको बुला लिया था वहाँ पर अपना प्रेसिडेंसी, ठीक है, वहाँ पर बुला लिया था और जनाब वो इनकलाब लैंड आ गए सन, ठीक है। आपको याद होगा फिर किस तरीके से वहाँ पर तोड़ फोड़ की गई, जो सारा सीन हुआ वो सारा कुछ आपके सामने है। इसी तरह अब इमरान खान साहब भी यही करने जा रहे हैं, कम से कम लगता है ऐसा ही है, क्योंकि ये ऐलान किया गया है कि जनाब डी चौक जो है, जो ज़ाहिर है पार्लियामेंट हाउस के बिल्कुल पास है, वहाँ पर बहुत बड़ा इमरान खान मुजाहरा करेंगे ताकत का, अवामी ताकत का, और वहाँ पर वो जलसा आम से ख़ताब करेंगे। और ये शहर शीशा पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि ये मुखबरी कर चुके सन कि वो करने जाएंगे। अब बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया है कि जिस दिन वहाँ पर अदम एतमाद की तहरीक पेश हो रही होगी उस दिन इमरान खान यहाँ पर मतलब डी चौक में बैठकर तो मुखालफिन को जो उनकी ज़बान है, जो तरीक़ेकार है, वो फिर वो इख्तियार करते चले जाएंगे और वो करेंगे। कल रात भी ऐसा हुआ कि जनाब एकदम तो इंज लगा कि जिमें बिल्कुल मार्शाल्लाह बिल्कुल नेड़े आ गया, क्योंकि हुआ ये कि अंसारुल इस्लाम एक तंजीम है जो कि मौलाना फजल रहमान साहब के रज़ाकार हैं, मौलाना साहब तो यही कहते हैं। उन रज़ाकारों पर मुश्तमिल को 30-35 के करीब लोग जो हैं वो पार्लियामेंट लॉजेस में चले गए, क्योंकि मौलाना साहब को ख़तरा ये था कि हमारे जो अरकान हैं उनको अगवा कर लिया जाएगा या उनको पुलिस गिरफ्तार कर लेगी या कुछ इस तरह का सीन हो जाएगा, तो लिहाजा उन्होंने रज़ाकारों को पार्लियामेंट लॉजेस में भिजवा दिया। अब वाक़या ये है कि उसके बाद वहाँ पर पुलिस आई, स्पीकर साहब की तरफ से कोई नोटिस नहीं, स्पीकर साहब को ना किसी ने पूछा ना दसिया, बराह रास्त वो वहाँ पर आ गए। और फिर जिस तरीके से पकड़ दकड़ की गई, मुर्तज़ा सत्ती साहब को जिस तरह के सेनेटर हैं, जिस तरह गालियाँ निकाली गई, जिस तरह थप्पड़ मारे गए, वो फुटेज आपके सामने चल रही हैं, आप देख सकते हैं। ये बड़ी एक सीरियस जो मामला है वो बनाया गया। फिर वहाँ पर शेर रशीद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई भाई साहब की, वो शेर रशीद साहब ने कहा जनाब मैं तो FC भी लावांगा तो रेंजर भी लावांगा जिस दिन तरीके से मैं तमाद होएगी, क्योंकि ये तो जो कर रहे हैं ये गलत है। अच्छा, अब ये सारी सूरत हाल में जो हाइप क्रिएट करने वाले हैं ना, वो और कोई नहीं है सिवाय इमरान खान साहब की खुद। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि उन्हें ये लगता है कि उन्होंने कोई बर्थ राइट खोया जा रहा है। बर्थ राइट किसी का नहीं होता। ये पाकिस्तान में एक आइन है, चले मतलब वो बेशक आपने अलमारी में रखा उठा के, मतलब है कि अभी भी उसको रोंदने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बाहर आइन तो मौजूद है ना। यहाँ पे जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल लगाया, यहाँ पर मुशर्रफ ने मार्शल लाया, पाइन फिर आइन के जरिए बचने की कोशिश की थी उन्होंने, अदरवाइज बच नहीं सके। सो अभी भी मुशर्रफ साहब जो हैं वो एक केस में सजा याफ्ता थे। उस केस में फिर उनको बाद में मतलब जिस तरीके से उनको करवाया गया, सज़ा उनकी ख़त्म करवाई गई, तो वो भी सारी कहानी जो है वो सारा साहब के सामने है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। पर आइन जो होता है ना, वो जब चीज़ को लिख दी जाती है ना सर, वो सनद रह जाती है, फिर आप उससे भाग नहीं सकते, आप फिर उससे पीछा नहीं छुड़ा सकते। अब आइन पाकिस्तान के तहत पाइन जिदे को बहुते वोट ने, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, पार्लियामेंट हाउस के अंदर जिसके पास ज़्यादा वोट है कौमी असम्बली के, वो प्राइम मिनिस्टर है। तो सर ये डरन वाली, लुकण वाली, ये रोला पाने वाली, चीका मारने वाली गल केड़ी है? आपको इतमाद हासिल है ना, आप ये कहते हैं कल इजलास बुलाओ,
مطلب کہانی ختم ہو جائے گی، اپوزیشن جی ٹپتی پھردی وہ گھر بھیجے گی آرام دے نال۔ آپ پھر جناب جو آپ نے کہا ہے کہ میں جناب پھر آپ کو بڑا خطرناک ہو کے ملوں گا، تو وہ پوائن خطرناک سانوں نظر آ رہے ہیں۔ آپ جتنے خطرناک ہو چکے ہیں کہ آپ نے جو ہے خانہ جنگی کی سی صورتحال وہ پیدا ہو رہی ہے، اور جتنے سیاسی کارکن ہیں، جتنے بھی لوگ سیاسی صورتحال پر نظر رکھنے والے بھی ہیں نا، آپ یقین کریں کہ آج بھی اور کل رات بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ انہوں نے رابطے کیے کہ کی ہو رہا ہے یہ کیا، کس طرف جا رہا ہے ملک۔ خاص طور پہ جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی بہت زیادہ کنسرن تھا۔ تو اب اگر یہ اپنی کٹھی کر رہے ہیں تو بھائی نے پھر مولانا صاحب نے بھی کل دہا تھا نا، جسے ہی وہ مولانا صاحب کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، مولانا صاحب نے کال دے دی کہ جناب جہاں جہاں پر موجود ہیں سڑکیں بلاک کر دو۔ پھر سڑکیں بلاک ہو گئی ہیں بہو جی، مجھے زیادہ تو نہیں پتا، مطلب یہ کراچی کوئٹہ یہ وہ تو ساری جگہ پہ ہوتی رہی ہے۔ لاہور کے اندر وادت روڈ جو ہے وہ کارکنوں نے بلاک کر دی نکل کے۔ اچھا اب ان کو آپ گنڈا گردی کیا لیں، آپ ان کو جو مرضی کیا لیں، لیکن ایک پولیٹیکل لیڈر کی کال کے اوپر لوگ نکلے اور انہوں نے بلاک کر دی۔ اب اس کے اوپر جو حکومت کا آرگومنٹ ہے وہ بڑا حاصل ہے شیخ رشید صاحب کا۔ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جی ملیشیا کی اجازت نہیں ہے، کسی کو یہ اختیار نہیں دیا جا سکتا کہ وہ جناب از خود چیزوں کو سنبھال لے، تو پھر اب کوئی ایسی غلطی نہ کرنا۔ میں بتا رہا ہوں بڑے سیریس ہو کے وہ رات پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ وہ جو ٹی ایل پی والے آئے تھے، وہ جو آپ کے مطلب جن کو پہلے آپ کہتے تھے کہ نویں خبر آئی ہے ساتھ تھا بھائی ہے، اس کے بعد آپ نے انہیں کہا کہ انہوں نے فائرنگ کر کے بندے مارے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سادوکی کے پاس۔ پھر آپ نے کہا یہ انڈیا سے ان کو فنڈڈ ہے، ان کی ٹویٹس انڈیا سے ہو رہی ہیں۔ پھر سارا کچھ کرنے کے بعد وہ پوائنٹ معاہدہ ہو گیا، تو اسی کتنے سوال یہ ہے، آپ تب بھی وزیر داخلہ تھے، اس وقت بھی عمران خان وزیر اعظم تھے، فواد چوہدری صاحب اس وقت بھی وزیر اطلاعات تھے، پھر کیا ہوا؟ پھر آپ نے کہا نہیں جی وہ بس ہو گیا، چلے یار مٹی پاؤ گے جاؤ۔ یہ صورتحال ہے۔ یہ میں کسی پرائیویٹ ملیشیا کے حق میں نہیں، بالکل کسی صورت میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو پرائیویٹ ملیشیا رکھنے کی اجازت ہونی چاہیے، اور وہ ہے بھی نہیں۔ لیکن سر باقیہ نے رکھی نا، ٹھیک ہے، وہ اس طرح نہ کرے۔ یہ تو حالات کو بہت دوسری طرف لے کے جایا جا رہا ہے۔ اپوزیشن نے کوئی کال نہیں دی وہاں پہ کارکنوں کو اکٹھا کرنے کی، ہاں حکومت نے دے دی ہے۔ تو لہٰذا اس سے جو ایک تصادم کی راہ پیدا ہوگی نا، وہ بڑی خطرناک ہوگی۔ اس سے پھر بہت زیادہ امکان، خدشہ جو ہے نا، اصل خدشہ یہ ہے کہ پھر یہ ایک مطلب السلام علیکم میرے عزیز ہم وطنوں کی آواز وج سکتی ہے، پھر آپ کو یہ سلام سننا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے اس صورتحال سے بچنے کے لیے حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ تھوڑا سا تحمل کا مظاہرہ کرے، جو آئین کے تحت بنتا ہے۔ یار آپ ٹھیک ہے، آپ جیت جائے، سو بسم اللہ بہو جی، کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ پہلے بھی تو آپ جیت گئے نا، کسی نے کی کر لیا، تسی جو دل کیتا جس طرح چاہیا اس طرح تسی چیزاں نو چلایا۔ لیکن یہ ہے کہ بہرحال آپ لوگ جو ہیں وہ اگر اس طرح کی صورتحال بنائیں گے تو پھر مولانا فضل الرحمان انہوں نے چوڑیاں تو نہیں پائیاں۔ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون والے کارکن ہیں وہ ذرا ہومیوپیتھک سے ہیں، ویسے معذرت کے ساتھ ان میں اتنا دمخم نہیں ہے کہ وہ چیزوں کو اس طرح سے روک سکے، کیونکہ وہ ایمانی جذبے کے تحت سیاست نہیں کرتے، وہ مطلب ہے کہ امکانی جذبے کے تحت سیاست کرتے ہیں۔ یہ مولانا فضل الرحمان اور جتنے دینی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے کارکن ایمانی جذبے کے تحت سیاست کرتے ہیں، لہٰذا یہ ایک خطرناک صورتحال بن سکتی ہے۔ اس لیے میں نے اس پر اتنی لمبی بات کی۔ باقی جہاں تک بات ہے کہ جی مولانا صاحب کتنے بڑے آدمی ہیں یا عمران خان صاحب کتنے بڑے آدمی ہیں یا دونوں کا کتنا اثر رسوخ ہے، میں آپ کو زیادہ باتیں تو نہیں کرتا، مگر میں آپ کو اتنا بتاؤں کہ سلیم صافی صاحب ہیں، انہوں نے ایک اپنا جو ریکارڈڈ بیان ہے، بیان ریکارڈ کر کے ٹویٹر پہ ڈالا ہے، میں نے اس کو سنا ہے، اور اس کے مطابق یہ ہے کہ جس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب انٹرویو دے رہے تھے تو اسی وقت جو ہے وہ عمران خان صاحب ان کو فضلو اور ڈیزل وغیرہ کے القابات جو تقریر انہوں نے کی ہیں ان میں دے رہے تھے۔ یہ پچھلے دنوں کی بات ہے۔ تو کہتے ہیں کہ مولانا صاحب نے بڑا مسکرا کے سنا، اور اس دوران جب انٹرویو کے ہو گیا تو اس میں مولانا صاحب نے منافق کا لفظ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے استعمال کیا۔ وہ کہتے ہیں میں سوچ رہا تھا کہ اس لفظ کو کٹوا دیا جائے، کیا کیا جائے، میں اپنی ٹیم کے ساتھ مشاورت کر رہا تھا، تو اس دوران مجھے مولانا صاحب کا فون آ گیا اور انہوں نے کہا کہ یار یہ منافق کا لفظ میں بھول گیا ہوں، اس کو آپ کٹوا دیں، مناسب نہیں لگتا، یہ اچھی بات نہیں ہے، بلکہ اور بھی اگر کوئی سخت لفظ میں بول گیا تو اس کو بھی آپ ذرا ایڈٹ کروا دیجئے گا۔ تو یہ فرق ہے سر، میں آپ سے عرض کروں مولانا فضل الرحمان میں اور یہ عمران خان صاحب میں۔ اچھا اب میں آپ سے عرض کروں کہ آپ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کے جو دل میں آپ سامنے والے کو کہہ دیں،
یہ مطلب اس طرح دے پائے نا پھر گھر واسی بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، میرا خیال ایسے کر کے ویسے بھی نہیں، اس طرح نہیں چیزیں چل سکتی۔ آپ کو لوگوں کی عزت و احترام کو ملحوظ خاطر رکھ کر آگے بات کرنی ہوتی ہے اور چیزیں چلانی ہوتی ہیں، خاص طور پہ تب جب آپ پرائم منسٹر ہوں، جب آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ ہوں، جب آپ کہیں کہ آپ ایم این اے ہیں، جب آپ ایم پی ہیں، جب آپ سینیٹر ہیں، تو پائن زبان کنٹرول کرنی بڑی ضروری ہوتی ہے۔ لیکن معذرت کے ساتھ بڑا افسوس ہے کہ اس وقت کے حکمران جو ہیں نہ وہ خود اپنی زبان کنٹرول کر رہے ہیں اور نہ ہی ان کے ٹرولز جو ہیں وہ اپنی زبانوں کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ چیزیں بہت زیادہ خرابی کی طرف جا رہی ہیں۔ اللہ پاکستان کی خیر کرے۔ میں بھی دعا گو ہوں، آپ بھی دعا گو ہیں، جو بھی پاکستانی ہے وہ سب دعا گو ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ایسا نہ ہو، مطلب میں سمجھتا ہوں، میری خواہش ہے، یہ بہتر لفظ ہے، میری خواہش ہے کہ جو امریکہ میں ہم نے سین دیکھے ٹرمپ کی روانگی کے، وہ سین کہیں پاکستان کی پارلیمنٹ ہاؤس میں یا اسلام آباد میں ہمیں ہوتے دکھائی نہ دیں، کیونکہ وہاں پر ماشاء اللہ پائے نے کدی نہیں آیا، ایتھے 4 باری آ چکے ہیں۔ ہمیں یہ خطرہ بھی بہت زیادہ ہے، تو اس لیے دعا کرے کہ چیزیں جو ہیں وہ آئین کے مطابق چلے تو کچھ نہیں ہونے لگا۔ ستیہ خیرانے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ان کے مشیروں سے بچائے اور ان کو عقل دے کہ انہوں نے مشورے نہ کرو جنہوں نے آصف زرداری صاحب نو بھی اینڈ ٹائم تے رہاتا سی اور الطاف بھائی نو بھی رہاتا سی، اور اس طرح کے بہت سارے ہیں۔ آپ سمجھدار ہیں، سمجھ جائیں گے۔ میری تو یہی خواہش ہے اور دعا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کی بھی ایسی ہی خواہش اور دعا ہوگی کہ اللہ پاکستان کو محفوظ رکھے۔ جو میں نے کہا اس پر اگر کسی کو اعتراض ہے یا اتفاق ہے لکھ دیجئے گا، مگر ذرا ڈیسینسی کے ساتھ۔ فی الوقت اتنے، ملتے اگلے ویلاگ میں۔